बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तलबात अस्सलाम वालेकुम। फॉरएवर एजुकेशन के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर एक नए लेक्चर के साथ हाज़िर हूँ और आज का हमारा लेक्चर उर्दू जमाल नाम की नज़र नंबर 4 पेवस्तर शजर से उम्मीद बहार रख, जिसके शायर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल हैं। इसके अशार नंबर 4, 5 और 6 की तशरीह समझने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। इससे पहले 3 अशार जो हैं वो मेरा लेक्चर जो है मेरे चैनल पर मौजूद है, वो आप मुलाज़ा फरमा लें। मेरा जो बच्चे मेरे चैनल पर नए आए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो इसको जल्दी से सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का फौरी तौर पर नोटिफिकेशन आपको मिल सके और कोई भी ज़रूरी वीडियो आपसे रह ना पाए। मेरे इस नज़म का शेर नंबर 4 है। जो नगमा ज़न थे खलवत अवराक में तयूर, रुखसत हुए तेरे शजरे सायादार से। नगमा ज़न गीत गाने वाले, खलवत अवराक पत्तों के पीछे, तयूर परिंदे, रुखसत हुए चले गए, शजरे सायादार छाँव वाला दरख्त। शायर का नाम डॉक्टर मोहम्मद इकबाल। मफहूम, वो परिंदे जो पत्तों की ओट में बैठकर गीत गाया करते थे, वो सब तेरे सायादार दरख्त से चले गए हैं। तशरीह, डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने उर्दू और फ़ारसी दोनों ज़बानों में शायरी की। आपका दायरा फ़िक्र, मुशाहदा कायनात और मतालिया बहुत वसी था। इकबाल कहते हैं, ए मुसलमान, तेरे चमन से गीत गाने वाले परिंदे उड़ चुके हैं। वो रौनक जो कभी इस गुलशन का मुकद्दर थी, वो ख़त्म हो गई है। सुरीली और मीठी आवाज़ वाले परिंदे इस बाग से अपना रुख मोड़ गए हैं, क्योंकि बाग में वीरानी का आलम है और यहाँ बहार की रौनक व शादाबी ख़त्म होकर मौसम ख़ज़ान आन पहुँचा है। तेरे दरख्तों की अब गहरी छाँव भी नहीं रही और ना वो दरख्त हैं जहाँ पत्तों की ओट में परिंदे नगमा सराई करते थे। सब यहाँ से रुखसत हो चुके हैं। बकौल शायर, अहद गुल ख़त्म हुआ, टूट गया सारा चमन, उड़ गए डालियों से जमजमा परदाज़े चमन। यहाँ नगमा सराई करने वाले परिंदों से मुराद बड़े बड़े दानश्वर और रहनुमा हैं, जो मुसलमानों की रहनुमाई और इस्लाह करते हैं। लेकिन अफसोस, वो सब रहनुमा अब इस गुलशन से जा चुके हैं। जो मिल्लत इस्लामिया को मुतहिद कर कर ताकत के हसूल की तलकीन करते थे, अब ऐसी अजीम शख्सियात ढूंढने से भी नहीं मिल सकती। लिहाजा ये अमल यहीं पर रुक गया है, और जब कोई तरक्की का अमल रुक जाए तो वो ज़वाल के सफ़र पर गामज़ान हो जाता है। इसी वजह से ए मुसलमान, तेरे गुलशन में तौहीद के नगमे गाने वालों के रुखसत होने से सारा चमन गुलशन बिगड़ गया है। शायर इस शेर में ये पैगाम दे रहा है कि अगर कौम के रहबर ना रहें तो फ़रार का रास्ता इख्तियार नहीं कर लेना चाहिए, बल्कि ख़ुद आगे बढ़कर दुरुस्त रास्ता तलाश करना चाहिए, वरना सारी कौम तबाह बर्बाद हो जाती है। शेर नंबर 5, शाखे बरेदा से सबक अंदोज हो के तू ना आशना है कायदा रोज़गार से। शाखे बरेदा टूटी हुई शाख, सबक अंदोज सबक सीखना या सबक हासिल करना, ना आशना ना वाक़फ़ कायदा रोज़गार ज़माने का उसूल। शायर के नाम की हेडिंग देंगे अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल। मफहूम की हेडिंग के बाद लिखेंगे, इस शेर का मफहूम लिखेंगे, ए मुसलमान, तुझे कटी शाख से सबक हासिल करना चाहिए। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि तू ज़माने के असूलों से वाकिफ़ नहीं है। इसके बाद तशरीह की हेडिंग देंगे। फिर तशरीह में हम 2 लाइनें सिर्फ शायर के बारे में लिखेंगे। उम्मत मुसलमान के नब्ज़ शनास शायर अल्लामा इकबाल ने कौम में इत्तेहाद और यगानत पैदा करने के लिए बहुत सी अखलाकी और इस्लाही नज़में लिखीं। शहर मशरक़ मुसलमानों को नसीहत कर रहे हैं कि ए मुसलमानों, तुम्हें कटी शाख से सबक हासिल करना चाहिए, क्योंकि जो शाख दरख्त से कट जाए वो कभी हरी नहीं हो सकती। ये आफाकी असूल कायनात की हर चीज़ पर लागू होता है। ए उम्मत मुसलमान, तूने इस असूल को भुला दिया है और तो कायनात के लसानी कायदा से बिल्कुल नाआशना है कि जब कोई चीज़ अपनी असल से जुदा हो जाती है तो एहसास के तमाम रिश्ते से कट जाते हैं।
جیسے ہمارا جسم آپس میں مربوط ہے، اگر ایک انگلی کٹ کر الگ ہو جائے تو پورے جسم میں درد محسوس ہوتا ہے، جبکہ کٹی ہوئی انگلی تمام احساسات سے محروم ہو جاتی ہے۔ مبتلا درد کوئی عضو ہو، روتی ہے آنکھ، کس قدر ہم درد سارے جسم کی ہوتی ہے آنکھ۔ اقبال شعر میں مسلمانوں سے مخاطب ہو کر انہیں یہ باور کروا رہے ہیں کہ ان کی طاقت اور قوت صرف اور صرف اپنی ملت کے ساتھ وابستگی ہی میں ہے۔ اتحاد کے بغیر پستی اور زوال انہیں مٹا دے گا، وہ ترقی اور عروج سے بہرہ مند نہیں ہو سکتے۔ انہیں چاہیے کہ وہ اپنے اختلافات کو مٹا کر متحد ہو جائیں۔ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت وراں سے، ذرا نم ہو تو مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ اس نظم کا چھٹا شعر ہے جو کہ اس نظم کا آخری شعر بھی ہے۔ ملت کے ساتھ رابطہ استوار رکھ، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ۔ ملت مسلم قوم، رابطہ تعلق، استوار مضبوط رشتہ، پیوستہ جڑا رہنا ملا رہنا، شجر درخت، امید بہار اچھا وقت آنے کی توقع یا آس۔ شعر کا نام علامہ ڈاکٹر محمد اقبال۔ مفہوم: اے مسلمان اپنی ملت کے ساتھ جڑا رہ اور اچھے وقت کی امید رکھ، اسی میں ترقی ہوگی۔ تشریح: اس شعر میں اقبال نے ساری نظم کا حاصل بیان کر دیا ہے اور واقعی ایک قومی درد رکھنے والے شاعر کا حق ادا کر دیا ہے۔ اقبال واقعی حکیم الامت تھے جنہوں نے قوم کو نبض پر ہاتھ رکھ کر اس کے مرض کو جان لیا اور اس کا علاج بھی تجویز کر دیا۔ اس شعر میں اقبال اخوت کا درس دے رہے ہیں، اتفاق کی تلقین کر رہے ہیں اور اتحاد کی بات کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ مسلمان اپنی ملت کے ساتھ جڑا رہے تو اتحاد حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر درخت پر کبھی خزاں ہے تو بہار بھی آئے گی جو سب کچھ بھلا دے گی، اور درخت پر لگنے والے پھل اس کا انعام ہوں گے۔ اگر مسلمان اتحاد کا دامن تھام لیں تو ان کو پھر سے عروج مل جائے گا، اور اتحاد کی یہ کوشش ملت کے ہر فرد کو کرنی ہے، کیونکہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر۔ ہر فرد ملت ہے مقدر کا ستارہ۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اقبال مسلمانوں کو ملت میں گم ہو کر ایک ہو جانے کا درس دے رہے ہیں، کیونکہ یہی ان کی بنیادی کامیابی کا راز ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ضابطہ حیات اسلام کے ذریعے سنوں سے رہنمائی لینا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ جذبہ ایمانی اور اجتماعیت دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان خود کو اللہ اور اس کے پیارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کے مطابق ڈھال لیں اور آپس میں اتحاد و اتفاق کے ساتھ رہنے کی کوشش کریں۔ اقبال مسلمانوں کو اور بالخصوص نوجوانوں سے کہتے ہیں کہ ہر فرد کو اپنی ملت کے ساتھ تعلق استوار رکھنا چاہیے، اور مسلمانوں کی جماعت صرف اسلامی اقدار کو اختیار کرنے سے پائیدار اور مضبوط ہو سکتی ہے، جیسا کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، بے شک جماعت پر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے۔ امید ہے بیٹا آپ میرے اس لیکچر سے مستفید ہوں گے۔ جلد ایک نئے لیکچر کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک آپ اس لیکچر کو خود بھی سنیں، یاد کریں اور اپنے احباب میں اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، زیادہ حد الوسع طلباء اس سے مستفید ہو سکیں۔ تب تک کے لیے فی امان اللہ۔